अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ट्रू क्राइम सीरीज़ में आप सबको फिर से खुशामदीद। आज की ट्रू स्टोरी सुन के भी आपका दिल दहल जाएगा। ये कहानी है मैरी एन कॉटन की। दोस्तों, लंदन का मौसम हमेशा की तरह सर्दी से भरा हुआ था और ये कहानी है 1872 की, जब इंग्लैंड के एक छोटे से गांव डरहम में एक और मौत हुई। लेकिन इस बार सब कुछ अलग था। डॉक्टर्स ने जब रिपोर्ट्स देखी तो उन्होंने कहा कि ये मौत स्टमक फीवर की वजह से हुई है। लेकिन वहां के लोग कहते थे कि ये मौत मैरी एन कॉटन के घर से हुई है, और जिस शख्स का भी ताल्लुक मैरी एन कॉटन से था, उधर मौत खुद चल कर आती थी। ये कहानी है मैरी एन कॉटन की, इंग्लैंड की पहली फीमेल सीरियल किलर, जिसको ब्लैक विडो ऑफ ब्रिटेन के नाम से भी जाना गया है। मैरी एन 1832 में पैदा हुई थी एक गरीब फैमिली के अंदर, लेकिन उनकी फैमिली बहुत ईमानदार थी। उसके वालिद कोल माइनर थे। बचपन से ही मैरी एन ने गुर्बत और तंगी देखी थी। जब उसके वालिद की एक्सीडेंटल मौत हो गई कोल माइनिंग करते हुए, तब मैरी एन सिर्फ 8 साल की थी और सारे घर की जिम्मेदारी मैरी एन की वालिदा पर आ गई। और मैरी एन ने बहुत ही कम उम्र में जिम्मेदारी लेना हासिल करना शुरू कर दिया था, और उसका सिर्फ एक ही मोटिव बन गया था कि पैसे ही सब कुछ होते हैं। उसने जल्द ही अपनी शादी कर ली विलियम नाम के लड़के से, जो एक रेलवे स्टेशन पे वर्कर था। उसने जब शादी करी तो सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन एकदम आहिस्ता आहिस्ता उसके बच्चे मरने लगे। और जब डॉक्टर्स रिपोर्ट देखते थे तो एक ही बताते थे, या तो टाइफाइड फीवर हुआ है या तो गैस्ट्रिक फीवर हुआ है। लेकिन उस वक्त किसी को ये नहीं पता था कि मैरी एन ही इन मौतों का सबब है। और फिर उसका शौहर जो था विलियम, उसकी भी मौत हो गई, और उसकी मौत के दूसरे दिन ही मैरी एन ने लाइफ इंश्योरेंस क्लेम कर ली, जो उस टाइम 35 पाउंड्स बनते थे, जो आज की तारीख में हजारों पाउंड्स बनते हैं। मैरी एन ने फिर अपना नया सफर शुरू किया और उसने एक और शादी कर ली रॉबर्ट से, और ये शादी भी ज्यादा दिन तक नहीं चल सकी, और फिर ये रॉबर्ट भी मर गया। और फिर मैरी एन ने लाइफ इंश्योरेंस क्लेम कर ली और सारे पैसे अपने पास रख लिए। वहां पर जो लोग रहते थे उसके आसपास, वो कहते थे कि बच्चों को मैरी एन ने ही मारा है, वो भी आर्सेनिक पॉइजन देकर, जो उस टाइम चूहों को मारने के लिए यूज होता था। और ये आर्सेनिक पॉइजन जो है वो बहुत ही आम तौर पर उस टाइम पर मिलता था। ये जो है पानी या चाय के अंदर मिलाया जाता था और टेस्ट भी चेंज नहीं होता था इसका। और फिर क्या, मैरी एन इस आर्सेनिक पॉइजन को इतने प्लानिंग से यूज करती थी कि किसी को कभी शक भी नहीं हुआ। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि हर एक मौत के बाद उसके पास पैसे आते थे, और फिर नई शादी, नया घर, और फिर एक मौत, और ये सिलसिला आगे भी चलता रहा। और फिर मैरी एन ने तीसरी शादी भी कर ली जेम्स रॉबिन्सन से। और फिर जेम्स रॉबिन्सन के जब बच्चे हुए तो उसने मैरी एन से कहा कि मुझे अपने बच्चे जो हैं बहुत प्यारे लगते हैं। और फिर नाजरीन, देखते ही देखते कुछ ही महीनों के अंदर उसके बच्चे भी बीमार पड़ने लगे और एक एक करके मर गए। और यही देखते हुए जेम्स रॉबिन्सन, जो मैरी एन का तीसरा शौहर था, उसने उससे दूरियां बनाना शुरू कर दी। एक दिन ऐसा भी था कि जेम्स रॉबिन्सन ने मैरी एन को रंगे हाथों पकड़ा था, क्योंकि वो अलमारी में से उसके पैसे चुरा रही थी। और तभी जेम्स ने मैरी एन को घर से बाहर निकाल दिया। और फिर क्या था, मैरी एन ने एक और लड़के से दोस्ती कर ली, जिसका नाम फ्रेडरिक कॉटन था, और उसके पहले से ही 3 बच्चे थे और वो भी विडो था। और फिर मैरी एन ने एक और प्लानिंग के साथ उसको भी कन्विंस कर लिया और उससे भी शादी कर ली। लेकिन कहानी वही थी, एक एक करके उसके भी तीनों बच्चे मर गए। और जब उसका चौथा शोहर फ्रेडरिक कॉटन भी मर गया, तो मैरी एन ने वही अपना प्रीवियस प्लान आजमाया या दोहराया, इंश्योरेंस क्लेम की और फिर एक और नई जिंदगी शुरू कर दी। अब तक उसके 4 शोहर मर चुके थे और तकरीबन 20 बच्चे मर चुके थे, और सबकी एक ही प्रॉब्लम थी, गैस्ट्रिक प्रॉब्लम, वॉमिटिंग और फिर डेथ। मैरी एन ने जब पांचवी शादी की, वो भी जेम्स क्विक मैनिंग से, तो उनका एक और बच्चा हुआ जिसका नाम चार्ल्स था,
اور اس کو بھی اس نے مارنے کی کوشش کری، لیکن اس کے آس پاس کے لوگوں نے پھر سے اس کے اوپر شک کرنا شروع کر دیا۔ لیکن انفارچونیٹلی وہ بچہ بھی مر گیا، لیکن آس پاس کے لوگوں نے اس کے بیہیویئر کو جج کرنا شروع کر دیا تھا، اور جیسے ہی اس کا بیہیویئر ڈاؤٹ فل ہوا تو آس پاس کے لوگوں نے پہلے سے ہی پیرش پولیس کو انفارم کرنا شروع کر دیا تھا۔ اس بچے کا پوسٹ مارٹم کیا گیا اور پھر پتہ چلا کہ اس بچے کی باڈی کے اندر آرسنک پوائزن تھا، جو میں نے بتایا پہلے کہ چوہوں کو مارنے کے لیے یا بھگانے کے لیے یوز ہوتا تھا اس دور میں۔ یہاں سے میری این کاٹن کی کہانی ایک دم پلٹ گئی۔ پولیس نے جب اس کے پریویس میرج ریکارڈز ڈھونڈنا شروع کیے تو پولیس کو صاف صاف سمجھ آ گئی کہ یہ تو صرف ایک ہی پیٹرن یوز کر رہی ہے، شوہر یا بچوں کو مارنا، وہ بھی آرسنک پوائزن سے، اور پھر انشورنس کلیم۔ دوستو، انویسٹیگیشن جب شروع ہوئی تو میری این ہمیشہ جھوٹ بولتی رہی، لیکن ثبوت اس کے خلاف ہوتے رہے، اور جیسے ہی ثبوت مضبوط ہو گئے تو میری این نے بھی اپنا منہ کھول دیا اور اس نے کہا کہ تقریباً اس نے 21 یا 22 لوگوں کو آرسنک پوائزن دیا ہے، وہ بھی پیسوں کی خاطر۔ لوگ کافی تعداد میں اس کی موت دیکھنے آ گئے اور لوگوں کا کہنا تھا کہ اس کی شکل بہت ہی پرسکون تھی، جیسے اس کو کسی بھی چیز کا پچھتاوا نہیں ہے۔ 1873 کا ٹائم آ گیا تھا اور پھر میری این کاٹن کو پھانسی دی گئی اور اس کو اسکوفولڈ پر لے کر آیا گیا۔ جب اس کا ٹریپ ڈور کھلا تو وہ اس دنیا سے ہمیشہ کے لیے چلی گئی، لیکن اس کا نام ابھی بھی لوگوں کے دلوں میں موجود تھا اور لوگوں کو اس کے نام سے ڈر لگتا تھا۔ ایک نیوز چینل نے اپنے اخبار میں لکھا کہ میری این کاٹن لگتا تھا کہ وہ پیار کرتی ہے، لیکن اصل میں وہ خود ایک موت تھی۔ میری این کاٹن کے بعد برٹن گورنمنٹ نے آرسنک پوائزن کے اوپر سخت بین لگا دیے یا نئے رولز لگا دیے۔ میڈیکل اور کلیننگ کیمیکل میں آرسنک کا یوز جو ہے وہ بہت ہی لیمٹ کر دیا گیا تھا۔ میڈیکل ایگزامینرز کو جو ہے ٹریننگ دی گئی کہ کیسے پوائزنز کو پہچانا جائے اور اس کو جلد سے جلد جو ہے اس کو اوورکم کیا جائے یا اس کا اینٹیڈوٹ بنایا جائے۔ اس دور میں پوری دنیا ہل گئی کیونکہ اس دور میں پہلی دفعہ کسی وومن سیریل کلر کا نام سامنے آیا تھا۔ یہ بات سچ ہے یا نہیں یہ تو مجھے نہیں پتا، لیکن آج بھی انگلینڈ کے ڈرہم گاؤں میں جو لوگ رہتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ رات کے وقت اس ہی جیل میں سے کسی عورت کی آوازیں آتی ہیں، اور کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ میری این کی روح جو ہے ان لوگوں کے پاس اس ٹائم پہ ضرور جاتی تھی جن کو اس کے راز پتہ ہوتے تھے۔ میری این کاٹن کا کیس لوگوں کے لیے ایک سبق ہے کہ لالچ انسان کو انسان نہیں رہنے دیتی۔ آخر پیسوں کی خاطر اس نے اپنوں کو موت دی اور اسی موت نے اس کا بھی رستہ ڈھونڈ لیا۔ تو دوستوں، یہ تھی میری این کاٹن کی کہانی، جو دنیا کے لیے ماں، بیوی اور دوست تھی، لیکن اصل میں وہ ایک موت کا روپ تھی۔